जी, फाइवर के बारे में बस सुना हुआ था कि उसको उस पे वर्क किस तरह करना है ये पता नहीं था। जी बिल्कुल, मैं फाइवर से अब तक पाकिस्तानी रुपीज़ में तकरीबन 7 से 8 लाख रुपए मैं कमा चुका हूँ। देखिए, मोनेटाइज़ उनके नहीं होते जिन्होंने किसी की मेंटोरशिप नहीं ली होती, जिनको पता नहीं होता कि ये होते हैं कि नहीं होते। तो कुछ अर्सा पहले मैं यूएई से वापस आया था, तो वहाँ पे यही सोचा था कि घर में जाके कुछ अपने मुल्क में कुछ करना है। तो इसी सिलसिले में मैं ऑनलाइन के भी देखता था, यूट्यूब पे वीडियोस, कभी किसी मेंटोर का, कभी किसी तरह। तो आप अपना एक्सपीरियंस बताएं कि आपकी क्या लर्निंग हुई, क्या चीज़ें आपने सीखी वहाँ से। और इतना मैंने दूसरी कैटेगरीज में नहीं अर्न किया जितना मैंने इसमें 2D में अर्न किया, लेकिन उस मोटिवेशन का कोई फ़ायदा नहीं है जब तक आपको कोई अच्छा मेंटोर ना मिले। जी, सबसे पहले मैंने यूट्यूब शॉर्ट्स बनाना सीखी थी। इस चीज़ को अगर सालों साल लेके चलता हूँ और उसके बाद अपनी एक टीम डेवलप करके तो उनके साथ काम कर सकता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फैसल वकार। आज हमारे साथ मौजूद हैं शफीक, जिनका ताल्लुक एक पसमानदा इलाके से है, आरिफ वाला से, जो कि रिसेंटली दुबई भी हो के आए हैं बर्फ हसूल रोज़गार के लिए। लेकिन जहाँ रिस्क लिखा हो अल्लाह ताला ने उस बंदे को वहीं से रिस्क देता है। अब रिसेंटली इन्होंने ज्वाइन किया था IBM 1.0, जो IBM का हमारा बैच गुजरा है आज स्किल वीडियो एनिमेशन का। तो अब तक ये तकरीबन 8 लाख रुपए अर्न कर चुके हैं इन्हीं 2 महीने के अंदर। तो मजीद इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इनकी जर्नी कैसी रही और क्या इनको चैलेंजेस फेस करने पड़े और अब किस तरह से उन्होंने ये मुकाम अचीव किया है। तो शफीक, कैसे हैं आप? जी बिल्कुल ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह। अपना थोड़ा बैकग्राउंड बताएं। जी, मेरा नाम शफीक अहमद है और मैं आरिफ वाला का रिहायशी हूँ। तो वहीं पे ही सारी एक टाइम गुजरा मेरा। तो कुछ अर्सा पहले मैं यूएई से वापस आया था, तो वहाँ पे यही सोचा था कि घर में जाके कुछ अपने मुल्क में कुछ करना है। तो इसी सिलसिले में मैं ऑनलाइन के भी देखता था, यूट्यूब पे वीडियोस, कभी किसी मेंटोर का, कभी किसी तरह। बट एक आइडिया मिल जाता था, लेकिन एक वे नहीं मिलता था कि अब स्टार्ट कहाँ से करना है। फिर इसी तरह एक दिन फेसबुक पे स्क्रॉलिंग करते हुए ऐड देखा, तनवीर भाई थे और आप थे वहाँ पे। तो वहाँ पे 2D का बता रहे थे, वीडियो एडिटिंग और ये सब कुछ। तो सोचा कि यहाँ पे इनरोल होना चाहिए। तो बस इसी तरह वो करते करते एक इनरोल हो गया मैं इसमें। इनरोल होने के बाद जैसे ही स्टार्ट हुआ तो उसके बाद अकाउंट बनाया फाइवर का, वो जिस तरह आपने बताया कि ये बनाना है, इस तरह करना है, वो करते करते वहाँ से बस जर्नी स्टार्ट हो गई। ठीक है शफीक, जैसे आपने बताया कि आप पहले दुबई भी जा चुके हैं हसूल रिस्क के लिए, लेकिन अल्लाह ताला का ही लिखा होता है कि उसको जहाँ से अल्लाह ने रिस्क देना है। आप हमारे स्टूडेंट रह चुके हैं IBM 1.0 के, तो माशाल्लाह आप अच्छा अर्न कर रहे हैं। तो आप अपना एक्सपीरियंस बताएं कि आपकी क्या लर्निंग हुई, क्या चीज़ें आपने सीखी वहाँ से। जी बिल्कुल, इस तरह मेरा ना काफ़ी ज़्यादा रहता था इस चीज़ पे माइंड, फेसबुक और यूट्यूब के बारे में और 2D के बारे में। कार्टून जब देखते थे फेसबुक पे या यूट्यूब पे देख लेते थे, एक क्रेज़ होता था कि ये लोग किस तरह बनाते हैं। तो जैसे ये कोर्स ज्वाइन किया, उसमें वीडियो स्क्राइब बड़ी डिटेल के साथ सीखा मैंने, जहाँ पे वाइट बोर्ड एनिमेशंस थी। और उसके बाद बियॉन्ड सीखा। बियॉन्ड में एक्सप्लेनर वीडियोस बनाना सीखी और पूरी लेंथी वीडियोस जो जिसमें हम 10-15 मिनट की वीडियो कार्टून्स की जो बनाते हैं, वो सब कुछ मैंने सीखा है। और वो करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह मैंने दूसरी कैटेगरीज में नहीं अर्न किया जितना मैंने इसमें 2D में अर्न किया। और इसका एक मिनट की वीडियो, 30 सेकंड्स की वीडियो मैंने $100 में भी सेल की हैं। तो अब आप IBM ट्रेनिंग जो है वो आप किन लोगों को आगे रिकमेंड करना चाहेंगे? जी बिल्कुल, हर वो बंदा जो कमाना चाहता है, ऑनलाइन काम करना चाहता है, एक अपॉर्चुनिटी है। देखें, आप फेसबुक या यूट्यूब पे देखते रहेंगे, ठीक है, आपको वहाँ से मोटिवेशन तो मिल रही है, लेकिन उस मोटिवेशन का कोई फ़ायदा नहीं है जब तक आपको कोई अच्छा मेंटोर ना मिले। और वो मेंटोर आपको मिलेगा तो आप आगे से काम शाम कर सकते हैं या सीख सकते हैं। उसके अलावा तो वो चांसेस बहुत कम है कि आप सिर्फ यूट्यूब से देखें और अपना काम स्टार्ट कर दें। तो मेरा ये मैसेज सबके लिए ही है जो ऑनलाइन काम करना चाहते हैं, अर्निंग करना चाहते हैं, बेरोज़गारी है, ये सीख लें तो बहुत बेटर है। और वो हर वो बंदा जो जॉब करता है, जो स्कूल जाता है, जो कॉलेज जाता है, जो पार्ट टाइम जॉब करना चाहता है, उन सब के लिए ये रिकमेंड है कि कोर्स करें। मतलब आपके मुताबिक ये कोर्स ईजी टू अंडरस्टैंड है और फन टू लर्न है कि कोई भी इसको आसानी से ज्वाइन करके अर्निंग कर सकता है। जी बिल्कुल, इसी तरह मैं एक एग्जांपल आप लोगों के सामने हूँ कि मैंने 7 से 8 लाख रुपया सिर्फ ये कोर्स कंप्लीट होने के बाद कमा लिया। कोई टाइम भी नहीं गुजरा, 1.5 से 2 माह गुजरे होंगे अभी सिर्फ और सिर्फ। ऐसे ही। चलें शफीक, आप हमें अपनी सक्सेस स्टोरी के बारे में बताएं। आपने अर्न कैसे किया, क्या किया, हमारे ऑडियंस को बताएं। जी, सबसे पहले मैंने यूट्यूब शॉर्ट्स बनाना सीखी थी, ठीक है, जो आपने सिखाई थी। वो सर्विसेज मैंने देना शुरू की फाइवर पे। यूट्यूब शॉर्ट्स से मैं जब क्लाइंट्स आए, उन्होंने बताया कि हमें चाहिए कैश काउ वीडियोस भी चाहिए, टिकटॉक एड्स बनाना बताया, UGC एड्स बनाते हैं वो जो
وہ ان کو بنا کے دیے. اس طرح وائٹ بورڈ اینیمیشن والی ویڈیوز اور 2D کے جو ایکسپلینر ویڈیوز بنا کے دیے, جو یوٹیوب سے ریلیٹڈ جتنا بھی کام آتا ہے وہ سب ان کو کر کے دیے. چلیں اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آپ نے فری لانسنگ سے کتنا پیسہ کمایا ہے اور کس پلیٹ فارم سے کمایا ہے, اگر آپ کمفرٹیبل ہوں تو وہ ہمارے آڈینس کو بتائیں. جی بالکل, میں فائیور سے اب تک پاکستانی روپیز میں تقریباً 7 سے 8 لاکھ روپے میں کما چکا ہوں. ماشاء اللہ. ٹریننگ کے بعد کا بتائیے گا. جی بالکل, اسی کی بات بتا رہا ہوں. ٹھیک. 7 سے 8 لاکھ روپے میں اس سے کما چکا ہوں, اور ابھی الحمدللہ کنٹینیو ہے. میرے رننگ ایڈز بھی چل رہے ہیں, اس میں چل رہے ہیں, ایکٹیو آرڈرز بھی ہیں. ماشاء اللہ. تو الحمدللہ. اچھا, اب یوٹیوب مونیٹائزیشن کا بتائیں, آپ اس طرف کیوں نہیں گئے, آپ نے فری لانسنگ کو کیوں چوز کیا؟ حالانکہ کورس میں پراپر یوٹیوب مونیٹائزیشن کا ماڈیول ایکسپلین کیا جاتا ہے, تو آپ اس کے اوپر کیوں نہیں گئے اور آپ فری لانسنگ کیوں کریں, یا اگر آپ نے اس کے اوپر کام اسٹارٹ کیا ہے تو کتنا کیا ہے؟ دیکھیں, کوئک ارننگ کے لیے جب بھی کوئی کورس کرتا ہے تو کوئک ارننگ کے لیے اس کو ایک فری لانسنگ پلیٹ فارم کا ہی سہارا لینا پڑتا ہے. تو اس کے بعد جب آپ فری لانسنگ کر لیتے ہو, اس کے بعد اگر آپ کے پاس ٹائم بھی ہے اور سب کچھ ہے, تو آپ اسٹارٹ کریں آٹومیشن. کیش کو ویڈیوز اپنے چینلز کے لیے بنائیں, کیونکہ وہ ایک ورلڈ وائڈ نیش ہے. کوئی بھی نیش پکڑ کے اس پہ آپ کام شروع کریں تو اس میں بھی آپ کو بینیفٹ ہے. اگر آپ سروسز دینا چاہتے ہیں اپ ورک پہ, فری لانسنگ پہ, یا فائیور پہ, کسی بھی پلیٹ فارم پہ, تو وہ بھی ساتھ ساتھ دیں. اپنا کرنا ہے تو وہ بھی کریں, وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. جب آپ کو آتا ہے تو سب کچھ کر سکتے ہیں. تو اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہم آٹومیٹک ویڈیو بناتے ہیں, یوٹیوب آٹومیشن ہم کرتے ہیں, تو وہ چینل مونیٹائز نہیں ہوتے. تو آپ کو اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ دیکھیں, مونیٹائز ان کے نہیں ہوتے جنہوں نے کسی کی مینٹورشپ نہیں لی ہوتی, جن کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہ ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. اب اکثر لوگ یوٹیوب پہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ بھئی یہ چیز مونیٹائز ہو جاتی ہے, اکثر بتا رہے ہوتے ہیں کہ یہ مونیٹائز نہیں ہوتے. تو وہ جو نیا بندہ ہوتا ہے جس نے کبھی کوئی کورس نہیں کیا, کسی سے پوچھا نہیں ہے, کوئی ایکسپیرینس والے بندے سے ملا نہیں ہے, وہ تب تک وہ بھی یہی اسی کشمکش میں گھومتا رہتا ہے کہ یہ پتہ نہیں مونیٹائز ہوگا یا نہیں ہوگا. تو مونیٹائز ہوتے ہیں, بالکل ہوتے ہیں. ہمیں جس طرح آپ نے اس کورس میں بتایا ہے, پریمیم وائس اوور سافٹ ویئرز ہیں فری میں جو ہم یوز کر سکتے ہیں, ان کے بارے میں, تو اس کے تھرو آرام سے آپ کا ایک یوٹیوب چینل مونیٹائز ہو جاتا ہے. اچھا, آپ یہ بتائیں کہ فری لانسنگ کرتے ہوئے آپ کو چیلنجز کیا ہے؟ آپ کیا پہلے فائیور کو جانتے تھے یا آپ نے ٹریننگ کے بعد ہی فائیور کو ایکسپلور کرنا شروع کیا؟ جی, فائیور کے بارے میں بس سنا ہوا تھا کہ اس پہ ورک کس طرح کرنا ہے, یہ پتہ نہیں تھا. اور دوسری بات ہے, ورک کرنا تو ٹھیک ہے, سب دیکھ لیتے ہیں, لیکن سب سے مین چیز ہے, اب فار ایگزامپل کسی بھی کیٹیگری میں چلے جائیں تو وہاں پہ ہزاروں میں گگز ہیں آلریڈی. تو وہ ان گگز میں آپ کو رینک کس طرح کرنا ہے, وہ کی ورڈ ریسرچ بتاتی ہے. کی ورڈ ریسرچ کے ذریعے ہی ہو سکتا ہے کہ آپ نے ٹائٹل کس طرح رکھنا ہے, اس کا ڈسکرپشن کیا لکھنی ہے, کی ورڈز کیا رکھنے ہیں, پیکیجز کس طرح رکھنے ہیں. تو وہ سب کچھ اس کورس میں سیکھنے کو ملا, اور الحمدللہ ان چیزوں پہ امپلیمنٹ کیا ہے تو سکسیس ملی ہے. ماشاءاللہ, خوشی ہوئی ہے سن کے کہ آپ ماشاءاللہ اتنا ارن کر چکے ہیں, اور بھی کافی اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی ارن کر رہے ہیں. تو آپ نے ایک مختصر عرصے میں 8 لاکھ روپے کما لیا ہے, تو آپ آنے والے 5 سال میں اگر آپ اس فیلڈ کو ایز اے کیریئر لے کے چلتے ہیں, آپ آنے والے 5 سال میں اپنے آپ کو کہاں دیکھتے ہیں؟ جی بالکل, میں یہ تو دیکھ رہا ہوں کہ میں 2 مہینے میں اگر اتنا ارن کر سکتا ہوں, اور اتنا میں نے کیا ہے, تو اس کے بعد اگر میں ان چیزوں اس چیز کو اگر سالوں سال لے کے چلتا ہوں, سٹیپ بائی سٹیپ لے کے چلتا ہوں, 2D 3D جس طرح بھی ایک ماڈیول ہوتا ہے ان چیزوں کا, اور رولز کے تحت لے کے چلتا ہوں, تو میں ایک ایجنسی کی طرف بھی جا سکتا ہوں, اور اس کے بعد اپنی ایک ٹیم ڈیولپ کر کے تو ان کے ساتھ کام کر سکتا ہوں. سو انشاءاللہ ایک لانگ ٹرم ہے پلان ان چیزوں کو ساتھ لے کے چلنے کا. اسی طرح ہم نے بھی جیسے اپنی ٹریننگ کو ٹائم بائی ٹائم امپروو کرتے ہیں, تو ہم نے جو I-BAM 2.0 لانچ ہونے والا ہے, کافی نئی چیزیں ہم نے ایڈ کی ہیں جو کوئی کرنے کی طرف بچے کو لے کے جا سکیں. I-BAM ٹریننگ, آئی اسکل ویڈیو انیمیشن اینڈ مونیٹائزیشن ٹریننگ پروگرام, اس کا مین گول یہ ہے کہ انکم اورینٹیڈ ٹریننگ ہے. مطلب آپ انرول ہو تو آپ کی انکم اسٹارٹ ہو جائے, دین آپ اس کے بعد ایسٹس بنانے کی طرف جائیں. سو اس کا اسٹارٹ اس لیے ہوتا ہے کہ آپ کی جو پہلا آپ قدم رکھیں, آپ کو وہ چیز سکھائی جائے جس سے آپ کی ارننگ سٹارٹ ہو جائے. سو میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز نے ہمیں اس ٹریننگ کو کافی سکسیزفل بنایا ہے. اس طرح ہے کہ اس میں کافی, آپ تو ایک پرسنل گروپ تھا واٹس ایپ کا ہمارا, تو اس میں کافی ایسے لوگ تھے, لڑکے تھے جن کو کچھ بھی نہیں پتہ تھا. مطلب کورس کے دوران بھی وہ کافی پریشانیاں ان کو ہو رہی, ظاہری بات ہے وہ ایک فلو میں چل رہا ہے اپنا, کہیں کو تو میری فنڈ بھی دینے لگا تھا, نہیں وہ ہو رہا ہوتا ہے, لیکن بعد میں جب ان کو سمجھ آنے لگ گیا کہ یہ کورس ابھی کیا ہے, بینیفٹس ہیں, جب دوسروں کی موٹیویشنل پوسٹ انہوں نے دیکھی فیس بک پہ کہ کسی کو $150 کا آرڈر ہے, کسی کو 200 کا ہے, کسی کو 100 کا ہے, تو اس طرح ان لوگوں نے بھی ہمت نہیں ہاری اور لگے رہے. الحمدللہ ان میں بھی کافی لڑکوں کو میں جانتا ہوں, میل بھی ہیں فیمیل بھی ہیں, جو ابھی کافی زیادہ اچھا ارن کر رہے ہیں اس ٹائم. تو اس لحاظ سے ایسا نہیں کہہ سکتے کہ اس سے کسی کو فائدہ نہیں ہوا, بہت سب اسٹوڈنٹ کو فائدہ ہوا ہے. اور جس کو جو زیرو سے ہے نا, بالکل جس کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے, جس نے جسٹ ویڈیوز دیکھی ہیں یوٹیوب کی, تو ان کو تو آلریڈی پہلے کچھ نہ کچھ آئیڈیا ہوگا,
उनके लिए तो एक ये बोनस है, वो जस्ट एक कोर्स करेंगे और अपना अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो हमारे साथ थे शफीक, आपने उनकी स्टोरी सुनी, उन्होंने किस तरह से जो है वो अर्न किया, और आने वाले दिनों में आप मजीद सक्सेस स्टोरीज देखेंगे। तो मैं बताता चलूँ कि अब जो नेक्स्ट बैच स्टार्ट होने वाला है IBM 2.0, तो उसके अंदर 1.0 मतलब पिछले बैच से भी काफ़ी चीज़ें ज़्यादा ऐड की हैं। उसमें जैसे मैंने बताया कि 3D का मॉड्यूल ऐड किया है, AI का मॉड्यूल पूरा ऐड किया है, और इसमें यूट्यूब ऑटोमेशन पे AI बेस्ड ऑटोमेशन में काफ़ी फोकस किया है। बाकी जो दूसरी चीज़ें हैं वो तो आपको पता ही है कि मॉड्यूल 1 में जो चीज़ें डिटेल हैं वो तो ऑलरेडी हैं ही। अगर आप भी इसी तरह से अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करना चाहते हैं, या अगर आपको नई आइडिया किस तरह करना है, तो ये ट्रेनिंग प्रोग्राम आपके लिए है। सो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।